चैटिंग और गुपशुप आगाज़ से अंजाम तक, यानी जो चैट होती है सोशल मीडिया पर, वो शुरू से लेकर आखिर तक उसका क्या अंजाम होगा, उस बारे में ये उन्वान है। इन दिनों सोशल मीडिया के ज़रिए गैर महरमों से चैटिंग करना, फ़ोटो शेयर करना, ऑनलाइन बातचीत करना आम हो गया है। स्मार्टफ़ोन, इंटरनेट चंद सालों से बड़ी तेज़ी के साथ हमारे समाज में दाखिल हो चुका है। इंटरनेट पर चैटिंग का रिवाज एक तरह फैशन बन गया है। मोबाइल के या किसी और ज़राए से अजनबी मर्द अजनबी औरत के दरमियान चैटिंग एक आदत मर्ज की तरह बन गया है। जो लोग इस मर्ज में उतरते हैं वहाँ से निकलना मुमकिन नहीं होता। चैटिंग लड़कों और लड़कियों को गुमराह करता है। शरीफ घराने की लड़कियां भी बंद कमरे में अपने मुआशिक़े को बआसानी फ़रोग़ दे रही है। चैटिंग ख़ानदानी निज़ाम की तबाही का ज़रिया बन रही है। माल और दौलत की बर्बादी, जराइम में इजाफ़े का सबब भी है। नौजवान नई नस्ल के अखलाक तबाह हो रहे हैं। हंसते हंसते घर उजड़ते हैं। बीवी अपने शौहर से ख़यानत कर रही है और शौहर अपनी बीवी को धोखा दे रहा है। जवानी की उम्र जोश से भरी हुई और होश से खाली होती है। बाज़ लड़कियां चैटिंग सिर्फ़ इसलिए करती है कि उनके ख्वाबों का शहज़ादा मिल जाए या किसी नौजवान से राब्ता हो जाए जो मालदार हो या प्यार करने वाला हो, हीरोइन बनाकर घर ले जाए, उसके लिए आसमान से तारे तोड़ लाए। इस तलाश में वो किसी दरिंदे सिफत इंसान के हवस का शिकार हो जाती है। चैटिंग और बात करने के बहुत सारे वजूहात हैं। उनमें से एक वजह शादी ब्याह में ताख़ीर भी है। अलावा अज़ीं शहवत परस्ती, ईमान की कमज़ोरी, नौजवानों की नादानी, नौजवानों के शहज़ादे की तलाश की पासपानों की रानी की तलाश, बेरोज़गारी, बुरी सोहबत, फ्रेंडशिप की तरगीब, मखलूत निज़ाम, तालीम, मखलूत मुलाजिमत, ज़राए का आम और गंदा हो जाना, बेपर्दगी, अरियानी, बाज़ारों और पार्कों में कसरत से आना जाना, मॉडर्न और रोशन ख़याली की ज़िंदगी को अपनाना, माँ बाप का बच्चों पर चैटिंग के शुरू के अय्याम थोड़े अच्छे होते हैं, कुछ दिनों बाद ये दोस्ती इबरतनाक और तबाहकुन अंजाम पर ख़त्म होती है। ऐसी दास्तानें बहुत हैं जिन्होंने चैटिंग पर घर से कदम निकालने की गलती की, फिर हवस परस्तों का शिकार हो गई और जब घर वालों को इत्तला मिली तो ये ख़बर घर वालों पर बिजली बनकर गिरती है। माँ पागल हो जाती है और बाप खुदकुशी पर मजबूर हो जाता है। चंद हकीकी वाक़यात है। उनमें से एक, मेरे खाविन के दोस्त ने मेरा घर तबाह कर दिया। जब मेरा खाविन काम पर चला जाता था तो उस वक्त वो मुझे फ़ोन करता था। कुछ दिनों बाद मेरे खाविन के दिल में शक पैदा हो गया। हमारी पुरसुकून ज़िंदगी में जहर घोलने लगा। मेरे खाविन ने अपने एक दोस्त से मशवरा किया कि मेरी बीवी शायद किसी से फ़ोन पर बातें करती है, आप इस बारे में मशवरा दें कि मैं उसको अपनी ज़ौजियत में रखूं या तलाक़ दे दूं। उसने मेरे खाविन से कहा कि हम तो बहुत दिनों से जानते हैं कि आपकी बीवी के मोहल्ले के फ़लाँ नौजवान से नाजायज़ मरासिम हैं। ये नौजवान कोई और नहीं, मेरे खाविन का दोस्त था और हकीकत में घर तबाह हो गया, उनकी तलाक़ हो गई। एक दूसरा वाक़या, मेरी सहेली मेरी तलाक़ का सबब बन गई। मेरी सहेली मुझसे मेरे खाविन के बारे में अक्सर सवाल करती थी। मैंने अपने प्राइवेट मामलात में भी उसको सुनाई थी। उसने मेरे खाविन का नंबर हासिल किया। जब मैं सोती हुई होती या मैके गई होती तो मेरे खाविन से घंटों बात करती। आहिस्ता आहिस्ता मेरी मौजूदगी में भी उसने फ़ोन करना शुरू कर दिया। मैंने खुफिया तौर पर निगरानी शुरू कर दी। मैंने एक नया टेलीफोन सेट ख़रीदा। उसे अपने कमरे में रखने के बाद उसको घर के फ़ोन से मुंसलिक कर दिया। जब फ़ोन आया तो मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकलने लगी।
ٹیلی فون لائن پر میری سہیلی ہی تھی جس کو میں اپنا خاص دوست سمجھتی تھی۔ میرا خاوند میری سہیلی کو کہہ رہا تھا کہ عنقریب وہ مجھے طلاق دے دے گا اور میری سہیلی سے شادی کرے گا، مگر میں خاموش رہی کیونکہ میں نے خود اپنے پیروں پر کلہاڑی ماری۔ کہاں تک سنو گے، کہاں تک سناؤں، ہزاروں ہی قصے ہیں، کیا کیا بتاؤں۔ ایک شاعر نے کیا خوب الفاظ کو یہاں پر بیان کیا۔ چیٹنگ کرتے وقت عزت کی بربادی بھی ہوتی ہے۔ موبائل پر چیٹنگ کرتے کرتے ایک دن عاشق کے ساتھ بھاگ گئی، 3 ماہ ہو گئے، اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، کہاں کہاں خاندان کی عزت کی دھجیاں اڑا رہی ہوگی۔ اس سے بہتر ہوتا کہ بچپن میں مر جاتی تو ہمیں غم نہ تھا۔ اب ہاتھ میں آئے تو دونوں کو ذبح کر کے ان کا خیمہ کر دیں گے۔ ایک والد اس طرح اپنے اولاد کو کہہ رہا ہے۔ 4 بچوں کی ماں چیٹنگ کرتے کرتے ایک لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی۔ 2 مہینے کے دودھ پیتے بچے کو چھوڑ کر ماں بھاگ گئی، والعیاذ باللہ۔ موبائل فون پر چیٹنگ اور بات کرنے والوں، یہ جان لو کہ اللہ کے فرشتے تمہارا ایک ایک لفظ ریکارڈ کر رہے ہیں۔ آشنا کی خاطر باپ کا قتل۔ اخبار کی رپورٹ کے مطابق یہ کسی بڑے شہر کا واقعہ ہے کہ لڑکی نے اپنے آشنا کے خاطر اپنے باپ کو گولی مار کر ہمیشہ کی نیند سلا دیا۔ لڑکیاں اپنی من پسند شادی یا اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے باپ بھائی شوہر کے قتل پر آمادہ ہو رہی ہیں، بلکہ جو بھی رکاوٹ سامنے آتی ہے اسے دور کرنے کے لیے اپنی عزتیں نیلام کر کے دنیا اور آخرت کو تباہ کر رہی ہے۔ موبائل فون کے ذریعے آشنائی اور بے غیرتی کے ہزاروں واقعات ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے آواز میں نرمی اور لہجے نرمی سے ان کے لہجے کو بنایا ہے۔ گفتگو کرنے سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے، نرمی سے گفتگو کرنے سے، کیونکہ نرمی سے عورت اگر گفتگو کرتی ہے وہ طرح طرح کے مصیبتوں کو کھڑا کر دیتی ہے۔ ارشاد ہے فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبہ مرض۔ سورہ احزاب آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پس وہ آز میں نرمی پیدا نہ کرے، جس کے دل میں بیماری وہ لالچ کرے گا۔ اسلام نے عورتوں کا مردوں سے گفتگو کرنا پسند نہیں کیا، صرف شدید ضرورت کے وقت اس شرط پر اجازت دی ہے کہ لہجے سخت رکھیں جن سے بات کرنے والے مرد کے دلوں میں کسی قسم کے گندے جذبات پیدا نہ ہو۔ بوائے فرینڈ کا انجام۔ دبئی 22 نومبر UNA شادی سے انکار کرنے پر ایک خوفناک واقعہ سامنے آیا۔ متحدہ عرب امارت میں ایک خاتون نے اپنے بوائے فرینڈ کو قتل کر کے اس کی نعش کو ٹکڑے کیے، پھر انہیں چاول اور گوشت بننے والے ایک روایتی عرب پکوان میں پکا کر ان سب لوگوں کو کھلایا۔ یہ خوفناک خبر UAE کی روزنامہ دی نیشنل میں سامنے آئی ہے۔ اس خاتون نے اپنے محبوب کو اس وقت قتل کیا جب اس نے کسی اور خاتون سے شادی کرنے کے فیصلے سے آگاہ کیا، تو اس طرح قتل کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ وہ بے وفائی پر بوائے فرینڈ سے انتقام لینا چاہتی تھی، جس کی مالی معاونت وہ 7 سال سے کر رہی تھی۔ یہ ایک واقعہ نہیں، ایسے سینکڑوں واقعات ہیں جن کا انجام عبرتناک ہے۔ تعجب حاصل کرنے کے لیے ایک ہی واقعہ کافی ہے، اور یہی اسمارٹ فون کے ذریعے سے یہ تمام اثرات ہمارے اندر پائی جاتی ہے۔ تو اس لیے جو بھی خاتون کو اگر کسی کا میسیج آتا ہے، کسی کا کال آتا ہے، تو بالکل سختی انداز میں نرم لہجے سے بات کیے بغیر ان کو سختی کے ساتھ بات کرنے سے سامنے والے کے دل کے اندر کسی طرح کے جذبات پیدا نہیں ہوتے۔ اگر ہم خود اس کے راستے تلاش کر لیے تو اس کا بہت بڑا انجام ہمیں بھگتنا پڑے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کی، اسلام کے سب خواتین کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے۔